अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अशरफ सेल यूट्यूब चैनल में आज हम मुतनव्वो मौज़ूआत पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे 3 मौज़ू हैं जिनको हम डिस्क्राइब करेंगे आज। एक तो जो रीसेंट मॉनसून का जो स्पेल है उसने पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में जो हालात पैदा किए और जिस तरह की एक तबाहकुन सूरत हुई तूफ़ानी बारिशों की वजह से, हम उसको डिस्क्राइब करेंगे। दूसरा, अमेरिका के दारुल हुकूमत वाशिंगटन में आज सिख कम्युनिटी ने खालिस्तान की रियासत के लिए रेफरेंडम में हिस्सा लिया। ये रेफरेंडम अगरचे पहला रेफरेंडम नहीं है, लेकिन इस रेफरेंडम को गैर मामूली हैसियत क्यों हासिल है, इसे भी हम डिस्क्राइब करेंगे। और तीसरी बात, इंडिया की जो इकॉनमी है, मईशत जो है, जो चंद माह पहले तक दुनिया की बड़ी मईशतों में शामिल थी, अब भी बज़ाहिर बड़ी मईशत ही है दुनिया की, लेकिन चंद माह के बाद इंडियन इकॉनमी जो है वो एक क्राइसिस की तरफ जा रही है। और ये एक ऐसा खौफनाक क्राइसिस है कि वो इंडिया की मईशत को शायद उसी के बोझ के नीचे दबा देगा। ये क्राइसिस क्यों है, इसकी वजह क्या है और ये कौन सी शक्ल इख्तियार करने वाला है, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन आज पहले हम बात करेंगे पाकिस्तान के शुमाली इलाकों में बारिशों और क्लाउड बरस्ट और मौसमियाती तब्दीलियों और तग़य्युरात के जो मुहलक और ख़ौफनाक असरात हैं, उनकी वजह से पैदा होने वाले हालात पर। आज़ाद जम्मू कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में पिछले 2-3-4 दिनों में जो स्पेल आया बारिशों का, वो बहुत ही तबाहकुन स्पेल रहा। और इसका खौफनाक जो पहलू था वो था क्लाउड बरस्ट। मुख्तलिफ़ इलाकों में क्लाउड बरस्ट के वाक़यात पेश आए और इस वजह से एक बेकाबू तूफ़ान की और सैलाब की कैफियत पैदा हुई इन इलाकों में। जो नदी नाले थे, जो दरिया थे, वो बिफर गए और जिसके नतीजे में आबादियों की आबादियाँ, पुल, सड़कें और आप कह लें कि होटल्स, कारोबारी मराकज़, बाज़ार एक तरह से सफ़ाए हस्ती से मिट गए। बहुत सारे उनमें से ऐसे अलमनाक वाक़यात हुए कि पूरे का पूरा ख़ानदान ही सैलाबी लहरों के नज़र हो गया। अब तक की जो इतलात हैं उनके मुताबिक अरबों अरबों का नुकसान हो चुका है और कम अज़ कम 400 से ज़्यादा लोग इस आप कह लें कि तबाही की नज़र हो गए हैं उनकी ज़िंदगियाँ। सबसे ज़्यादा नुकसान खैबर पख्तूनख्वा में हुआ है, उसके बाद आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में ऐसे मनाज़र सामने आए हैं कि जो बहुत ही खौफनाक है। महकमा मौसमियात और NDMA पेशन गोई कर रहे हैं कि आने वाले चंद दिनों में बाय द एंड ऑफ अगस्त ये जो मॉनसून है इसके मज़ीद स्पेल आएंगे और वो बड़े खौफनाक होंगे। ये स्पेल बलूचिस्तान में हैं, पंजाब के मुख्तलिफ़ शहरों में हैं, इस्लामाबाद, रावलपिंडी में हैं, खैबर पख्तूनख्वा, आज़ाद कश्मीर और शुमाली इलाका जात में हैं। और पेशगोई ये की जा रही है कि इन स्पेल्स के नतीजे में बहुत गैर मामूली हालात पैदा हो सकते हैं। अर्बन फ्लड आ सकते हैं, यानी शहरों के अंदर तूफ़ानी सैलाबी कैफियत पैदा हो सकती है। नशेबी इलाके ज़ेर आब आ सकते हैं। और उसके बाद जो तरबेला डैम है, अब तक की इतला के मुताबिक तकरीबन 98% उसमें जो गुंजाइश है पानी ज़ख़ीरा करने की, वो फिल हो चुकी है। मतलब ये कि मज़ीद बारिश होने से और पानी आने से ये डैम्स जो से अभी ज़खायर जो हैं इनके दरवाज़े भी खोले जाएंगे, जिसका नतीजा जो अभी गुज़रगाहें हैं, जो दरिया हैं, उनमें सैलाब की शक्ल में आ सकता है। ये सारी सूरत हाल क्यों हो रही है? ये कोई अब ऐसा कोई आप कह लें कि खुफिया बात या राज की बात नहीं रही। पाकिस्तान बड़ी बुरी तरह से मौसमियाती तब्दीलियों का निशाना है और शिकार है। ये मौसमियाती तब्दीलियाँ बहुत तेज़ी से हमारी तरफ बढ़ रही हैं और अब ये बात जौन सी है वो क्याफ़ों पर और क्या सराइयों पर, मफरूज़ों तक नहीं रही है। हम प्रैक्टिकली देख रहे हैं कि ये सब कुछ हो रहा है। सो ये जो तब्दीलियाँ हैं ये किस वजह से हो रही हैं, क्यों हो रही हैं, इसका ज़िम्मेदार कौन है? इंटरनेशनल कम्युनिटी की गफलत है या पाकिस्तान की माजी के जो ज़िम्मेदार इदारे और हुकूमतें हैं उन्होंने इन तब्दीलियों का सामना और मुकाबला करने के लिए मुनासिब इक़दाम किए या नहीं किए? इस बहस से निकल कर ज़रूरत इस बात की है कि फ़िल फ़ौर हंगामी बुनियादों पर पाकिस्तान में ये जो मौसमियाती तब्दीलियाँ हैं इनका मुकाबला करने के लिए, इस चैलेंज का सामना करने के लिए तैयारियाँ की जाएँ। NDMA जैसे इदारों को मजबूत और मुस्तहकम बनाया जाए, जो रेस्क्यू इदारे हैं उनको मजबूत किया जाए, वफाकी और सूबाई सतह के ऊपर ऐसे इक़दाम किए जाएँ कि जिनके नतीजे में माहौलियाती तब्दीलियों के जो असरात हैं उनको कंट्रोल किया जा सके। शजरकारी पर तवज्जो दी जाए, जंगलात को बढ़ाने पर तवज्जो दी जाए
عام آدمی کو سماجی زندگی کے اندر ایک اویئرنیس کمپین پیدا کی جائے کہ اس طرح کے حالات جو بہت ہی غیر معمولی حالات ہیں جیسے کلاؤڈ برسٹ ہے، اس طرح کی صورتحال کا مقابلہ کیسے کرنا ہے، سامنا کیسے کرنا ہے۔ ہماری دعا بھی ہے اور ہم کوشش بھی کریں گے اپنے پروگرامز میں کہ اس موضوع کے اوپر اسپیسیفکلی اس موضوع پر بات کریں کہ موسمیاتی تبدیلیوں کا سامنا کیسے کرنا ہے۔ بہرحال آنے والے دن بہت ہی خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں، اس کے لیے سب لوگوں کو، ہمارے سننے والوں کو، تمام شہریوں کو آگاہ رہنا چاہیے، الرٹ رہنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ یہ جو غیر معمولی حالات ہیں، ایمرجنسی کے حالات میں ہیں، ان میں احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑ دیں، غیر ضروری سفر سے گریز کیا جائے، گھروں میں اور دیگر جگہوں کے اوپر اپنے آپ کو محفوظ رکھا جائے۔ دوسری بات آج کی جون سی ہے وہ یہ ہے کہ خالصتان کا ریفرینڈم ہوا ہے واشنگٹن میں۔ یہ ریفرینڈم ایک بڑی سگنیفیسنٹ چینج ہے انٹرنیشنل، آپ کہہ لیں کہ پولیٹکس میں اور ڈپلومیسی میں۔ یہ ریفرینڈم واشنگٹن میں ہو رہا ہے جو ایک بہت بڑا چینج ہے۔ واشنگٹن امریکہ کا دارالحکومت ہے، کیپٹل ہے۔ اگر وہاں پر ایک تحریک یا ایک فریڈم موومنٹ جون سی ہے وہ اپنی الگ ریاست کے لیے ریفرینڈم کرتی ہے تو یہ اس بات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، اور خاص طور پر یہ بات انڈین رولرز کو بالکل نظر انداز نہیں کرنی چاہیے جو کہ وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہیں یہ چاہیے کہ اس ریفرینڈم کو جو چلانے والے لوگ ہیں، جو اس کے ذمہ داران ہیں جیسے گرپونت سنگھ پنو ہیں یا ان کے جو ساتھی اور ٹیم کے لوگ ہیں، ان کو انگیج کریں اپنے ساتھ، ان پر قاتلانہ حملے نہ کریں۔ اس ریفرینڈم یہ بھی ایک چیلنج ہے انڈیا کی اسٹیبلٹی کے لیے، انٹیگریٹی کے لیے، انڈیا کی آپ کہہ لیں کہ استحکام اور سالمیت کے لیے۔ اس پر انڈیا کے لوگوں کو غور کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ بہت غیر معمولی ایک آپ کہہ لیں کہ ڈیولپمنٹ ہے۔ اور آخری بات میں یہ بتانا چاہوں گا کہ انڈیا کی معیشت جو ہے، جو چند ماہ پہلے تک گرو کر رہی تھی اور بہتری دکھا رہی تھی، دعوے کیے جا رہے تھے کہ اس وقت انڈیا جو 5ویں بڑی معیشت ہے، اگلے چند برسوں میں وہ 3ری بڑی معیشت بن جائے گا۔ اب حالات کچھ الٹنے جا رہے ہیں اور اس کا ذمہ دار کوئی اور نہیں ہے، اس کا ذمہ دار موجودہ جو انڈین حکومت ہے اور اس کے جو گماشتے ہیں وہ اس کے ذمہ دار ہیں۔ انڈیا کے پریویس رولرز نے بڑی محنت کی ہے انڈیا کی اکانومی کے لیے، جیسے ڈاکٹر منموہن سنگھ ہیں اور ان کی ٹیم نے بہت کام کیا ہے اکانومی کے لیے، جنہوں نے اس کا جو ماڈل تیار کیا اور اس پر عمل بھی کیا گیا۔ لیکن موجودہ حکومت نے معیشت کی بجائے فاشزم پر توجہ دی۔ نتیجہ یہ ہے کہ مقبوضہ کشمیر، خالصتان، 7 سسٹر اسٹیٹس اور اقلیتیں انڈیا کی جون سی ہیں ان میں انریسٹ ہے۔ انڈیا کی جو پالیسیز ہیں اور انڈیا جس طرح سے ایک گھمنڈ کا مظاہرہ اس نے کیا اور پھر پاکستان پر حملہ آور ہو گیا، یہ جنگ چھیڑی انڈیا نے، اس نے انڈیا کی اکانومی کی کمر توڑ دیا۔ یہ وقت کے ساتھ ساتھ پتہ چلے گا کہ اس کا اشر ہوا کیا ہے، اور انڈیا کے لوگ جو ان سے ہیں وہ بد دعائیں دیں گے اس حکومت کو کہ انہوں نے کر کیا دیا انڈیا کے ساتھ۔ اور ابھی امریکہ جو کر رہا ہے، صدر ٹرمپ نے جو ٹیرف عائد کیا ہے 50%، یہ بڑھ سکتا ہے بیکاز آف دیٹ کہ انڈیا ایک بہت آپ کہہ لیں کہ ڈبل ٹریک پر چل رہا تھا، 2 عملی پالیسی دنیا میں اختیار کر رہا تھا۔ رشیا سے وہ جو تیل امپورٹ کر رہا تھا، انڈیا کی جو تجارت ہے یا امپورٹ ایکسپورٹ ہے اس کا 40% رشیا سے وہ تیل امپورٹ کر رہا تھا سستا، اپنے ملک کے لیے نہیں، انڈیا میں امپورٹ کر کے پھر وہ دنیا کے مختلف ملکوں میں اس کو مہنگا بیچ رہا تھا۔ اس کو نوٹس کیا ہے امریکہ نے اور انڈیا پر ٹیرف لگایا۔ یہ جو ٹرمپ اور پوٹن کی ملاقات ہوئی ہے اس میں بھی یہ ایجنڈا زیر بحث آنا تھا۔ اس کے نتائج، یہ نتیجہ خیز نہیں رہی ملاقات، اور اس کا نتیجہ خیز نہ ہونا انڈیا کی معیشت کے لیے بہت خوفناک ہوگا۔ آنے والے دنوں میں انڈیا کی معیشت کہاں جاتی ہے اس پر بھی بات کریں گے، بڑی ڈیٹیل سے بات کریں گے کہ کیسے گرو کی اور اب اس کو کون سے چیلنجز کا سامنا ہے۔ یہ 3 موضوع تھے جن پر آج بات کرنا ضروری تھی۔ آج سنڈے تھا تو میں نے سوچا کہ ان تینوں موضوعات کے اوپر ایک آپ کہہ لیں کہ آپ کو ایک سمری دے دی جائے۔ مزید گفتگو ہم آگے اپنے ولاگز میں کرتے رہیں گے۔ ابھی تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔